आगाज में सबसे पहले आपको हाई कोर्ट से अपडेट करें, जहां पर शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत अब से कुछ देर बाद शुरू होगी। शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट अब पहुंच गए हैं। लीगी रहनुमाओं की बड़ी तादाद भी अदालत पहुंच गई है। शहबाज शरीफ की वकीला टीम भी हाई कोर्ट में ही मौजूद है। अहम खबर है जिससे आपको आगाह करें कि हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर बाद होगी। शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए हैं और लीगी रहनुमाओं की बड़ी तादाद भी इस वक्त अदालत पहुंच चुकी है। अब से कुछ देर बाद ये समाअत होगी और शहबाज शरीफ और दीगर लीगी रहनुमा की बड़ी तादाद इस वक्त अदालत में मौजूद है और ये समाअत अब से कुछ देर बाद शुरू होगी। अहम खबर है आज होने वाली इस पेशी के हवाले से एक बार फिर से आपको अपडेट करेंगे। अबूरी जमानत की दरख्वास्त जो कि आज ही होनी थी और इस हवाले से तमाम लीगी कारकुनान बड़ी तादाद में इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट में ही मौजूद है। शहबाज शरीफ भी वहां पर अब पहुंच चुके हैं। कुछ देर बाद इस समाअत का बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया जाएगा। आपको ये भी अपडेट करें कि लीगी रहनुमाओं की बड़ी तादाद को भी आप लाहौर रंग की स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो कि हाई कोर्ट पहुंच रहे हैं। जगह जगह नाके लगाकर लीगी रहनुमाओं को रोकने की भी कोशिश की गई है। राना सनाउल्लाह की अगर बात की जाए तो उन्हें भी अदालत जाने से रोक दिया गया है, लेकिन पुलिस से उनकी तकरार होने के बाद अब इजाजत मिली है या नहीं, इस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन मुख्तलिफ जगहों पर हाई कोर्ट जाने वाले रास्तों को नाके लगाकर मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है। एक बार फिर से आपको अपडेट करें आज होने वाली समाअत के हवाले से, तो वहां पर मौजूद शहबाज शरीफ के हाई कोर्ट पहुंचने पर कारकुनान की इस वक्त शदीद नारेबाजी जारी है और बड़ी तादाद में कारकुनान वहां पर मौजूद है। लाहौर की स्क्रीन पर ये मनासिब भी आप देख सकते हैं। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ अब वहां पर पहुंच रहे हैं और लीगी कारकुनान के साथ साथ दीगर रहनुमा जिनकी क़यादत के मेन लीड रहनुमा है वो भी वहां पर ही मौजूद है। मरियम औरंगजेब ने भी लाहौर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की, जबकि राना सनाउल्लाह भी जब हाई कोर्ट पहुंच रहे थे तो पुलिस की जानिब से उन्हें रोका गया है। हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर कुछ देर बाद समाअत होगी। शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए। ये मनाजर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लीगी रहनुमाओं की बड़ी तादाद इस वक्त अदालत पहुंच चुकी है और शहबाज शरीफ की वकला टीम भी हाई कोर्ट में इस वक्त मौजूद है। और शहबाज शरीफ के हाई कोर्ट पहुंचने पर कारकुनान की जानिब से नारेबाजी भी की गई। हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर बाद होगी। ये मनाजर भी आप देख सकते हैं कि शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं और लीगी रहनुमाओं की बड़ी तादाद भी अदालत पहुंच चुकी है। शहबाज शरीफ की वकला टीम भी इस वक्त हाई कोर्ट में मौजूद है और शहबाज शरीफ के हाई कोर्ट पहुंचने पर कारकुनान की जानिब से नारेबाजी भी की गई। एक बार फिर से आपको लाहौर हाई कोर्ट से ही अपडेट करेंगे। आपको बताएं कि शहबाज शरीफ की आमदन से ज्यादा असासाजात और मनी लॉन्ड्रिंग केस में नाब तलबी का ये मामला है, जिस पर लाहौर हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की अबूरी दरख्वास्त से जमानत पर समाअत आज मुकर्रर की गई थी और इस समाअत का अहवाल आपसे शेयर करें तो कुछ देर बाद समाअत का बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया जाएगा। मजीद तफसीलात के मुताबिक आपको ये भी अपडेट करें कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की आमदन से ज्यादा असासाजात और मनी लॉन्ड्रिंग केस में नाब निकाल तलबी थी, लेकिन वो वहां पर पेश नहीं हुए और आज लाहौर हाई कोर्ट में 2 रुकनी बेंच शहबाज शरीफ की अबूरी दरख्वास्त पर यह समाअत करेगा, जो कि कुछ देर बाद शुरू होगी। सदर है मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ, जो कि अबूरी जमानत के लिए आज अब लाहौर हाई कोर्ट पहुंच रहे हैं और 2 रुकनी बेंच के रूबरू वहां पर पेश होंगे, लेकिन गिरफ्तारी के ज्यादा चांसेस भी जाहिर किए जा रहे हैं, इसलिए बड़ी तादाद में पुलिस भी वहां पर मौजूद है और दाखिली गेट्स पर पहुंचकर बिल्कुल अंदर तमाम कारकुनान को जाने से रोक दिया गया है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना है कि शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए हैं, लेकिन आज किसी सूरत भी गिरफ्तारी नहीं दी जाएगी। एक बार फिर से आपको अपडेट करें तो ये लाहौर की स्क्रीन पर आप मनासिब देख सकते हैं। कारकुनान जो कि बड़ी तादाद में वहां पर मौजूद हैं, शदीद नारेबाजी की जा रही है, लेकिन पुलिस की भारी नफरी भी वहां पर मौजूद है। किसी को भी अंदर जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। मरियम औरंगजेब ने भी मीडिया से गुफ्तगू की और गुफ्तगू के दौरान उनका यह कहना था कि पूरे मुल्क को वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से मुंशमद कर दिया गया है, जबकि इसके अलावा रोका गया राना सनाउल्लाह को भी, लेकिन उनके बावजूद भी तो तकरार के बाद आगे जाने की कोशिश उनकी जानिब से बिल्कुल जारी है और इस वक्त शहबाज शरीफ भी लाहौर हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। लीगी रहनुमाओं की बड़ी तादाद भी अदालत पहुंच चुकी है, पुलिस की बड़ी तादाद भी वहां पर मौजूद है और शहबाज शरीफ के हाई कोर्ट पहुंचने पर कारकुनान की जानिब से नारेबाजी भी की जा रही है। अब से कुछ देर बाद इस समाअत का आगाज हो जाएगा और शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर बाद शुरू होगी। जुबैर साजिद ढिल्लू वहीं पर मौजूद, उनसे जान लेते हैं कि सूरत हाल क्या है, चूंकि कारकुनान को अंदर जाने की इजाजत नहीं मिल रही, लेकिन कितनी देर बाद इस समाअत का आगाज होगा। जी जुबैर, बताएगा आप क्या मनासिर देख रहे हैं वहाँ पर, पुलिस की कितनी भारी नफरी पहुंच रही है वहाँ पर? देखें, कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और मुस्लिम नून के जो सदर हैं शहबाज शरीफ
یہ لاہور ہائی کورٹ پہنچ چکے ہیں. نیب کی جانب سے ہائی کورٹ کے اطراف میں اور پولیس کی جانب سے ناکہ بندی بھی کی گئی تھی. نیب کی پوری کوشش کی تھی کہ شہباز شریف کو ہائی کورٹ پہنچنے سے پہلے گرفتار کر لیا جائے, لیکن شہباز شریف جو ہے وہ ہائی کورٹ پہنچنے میں کامیاب ہو چکے ہیں. پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے. مسلم نون کے جو لیڈرشپ ہے وہ بھی وہاں پہ موجود ہے. وہاں پہ مریم اورنگزیب, عظما بخاری, رانا مشہود, رانا ثناء اللہ اور دیگر جو لیگی رہنما ہیں وہ بھی شہباز شریف کے ہمراہ ہائی کورٹ کے اندر موجود ہیں. اس کے علاوہ لیگی ورکر جن کو پولیس نے تقریباً 100 میٹر دور روک رکھا تھا, ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ پولیس کو چکمہ دے کر ہائی کورٹ کے اندر پہنچ چکی ہے. کچھ ابھی بھی ورکر پر احتجاج کر رہے ہیں, مسلم نون کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں کہ انہیں اندر جانے دیا جائے, لیکن پولیس کی جانب سے انہیں اندر جانے سے روک دیا گیا ہے. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں جو احکامات دیے گئے وہ یہ ہے کہ کسی بھی شخص کی اب جو لیگی ورکرز ہیں ان کو اندر نہیں جانے دیا جائے گا. پولیس کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ کے سارے داخلی اور خارجی راستوں پر بیریئر لگا کے جو ہے وہ لوگوں کو روکا ہوا ہے, اور دوسری جانب ہائی کورٹ کے اندر بھی پولیس کی بڑی جو تعداد ہے وہ تعینات ہے. کچھ ہی دیر میں سماعت کا باقاعدہ آغاز ہوگا اور کمرہ عدالت کے باہر بھی پولیس کی بھاری نفری موجود ہے, اور پولیس اینٹی رائٹ اسکواڈ جو ہے کمرہ عدالت کے باہر موجود ہے, اور انہیں یہ انسٹرکشن دی گئی ہے کہ کمرہ عدالت کے اندر جب سماعت کا آغاز ہوگا تو شہباز شریف اور دیگر جو لیگی رہنما ہیں ان کے علاوہ کسی بھی ورکرز کو کمرہ عدالت کے اندر آنے کی اجازت ہرگز نہیں ہوگی. لیکن لیگی ورکرز کی کوشش یہ ہے کہ وہ ہر ممکن کوشش کر کے کمرہ عدالت تک رسائی حاصل کر سکے. اگر ہائی کورٹ کے اندر کی بات کریں تو ہائی کورٹ کے اندر سیکورٹی کے سخت انتظامات کر دیے گئے ہیں. جیسے ہی جو ہے وہ شہباز شریف پہنچے وہاں پہ ہائی کورٹ میں جتنے بھی افراد موجود تھے ان کو جو ہے ہائی کورٹ سے باہر نکالنے کی کوشش کی گئی پولیس کی جانب سے, اور کہا گیا کہ آپ باہر چلے جائیں, اور احاطہ عدالت جو ہے اس کو مکمل طور پر خالی کروا لیا گیا پولیس کی جانب سے سیکورٹی کی وجہ سے. اب یہ انتظار کیا جا رہا ہے کہ کچھ ہی دیر میں سماعت شروع ہوگی اور شہباز شریف کمرہ عدالت کے اندر موجود ہوں گے. اب دیکھنا ہوگا کہ عبوری ضمانت جو ہے شہباز شریف کو ملتی ہے یا نہیں ملتی. جی ٹھیک ہے, یہ دیکھنا باقی ہے کہ عبوری ضمانت ملتی ہے یا نہیں. لاہور کی اسکرین پر یہ ایکسکلوسیو مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. شہباز شریف وہاں پر اب پہنچ چکے ہیں, لیکن لیگی کارکنان چونکہ بڑی تعداد میں موجود ہے, کسی نے ماسک لگایا ہوا اور کسی نہیں. ٹھیک ہے زبیر, یہ بتائے گا چونکہ ہم لاہور کی اسکرین پر جو مناظر دیکھ رہے ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کا کہا گیا ہے, لیکن یہاں پر لوگ آپس میں جڑ رہے ہیں اور گتھم گتھا بھی ہو رہے ہیں, اور ہر کسی نے ماسک نہیں پہنا ہوا. پولیس کہاں پر موجود ہے جو کہ ایس او پیز کو فالو کرنے کے لیے وہاں پر پہنچ رہی ہے. اگر بات کی جائے سماعت کی تو کتنی دیر بعد یہ سماعت شروع ہوگی؟ دیکھیں یہ بڑی دلچسپ بات ہے. گزشتہ روز بھی جب شہباز شریف کی رہائش گاہ پر نیب کی جانب سے چھاپا مارا گیا, پولیس کی بڑی تعداد موجود تھی, لیگی ورکرز کی بڑی تعداد موجود تھی, وہاں بھی کوئی سوشل ڈسٹینس نہیں رکھا گیا. کورونا وائرس کے پیش نظر جو کہ ایس او پیز جو ہے فیصلہ کیا گیا تھا کہ یہ فلاں فلاں ایس او پیز کیے جائیں گے, سوشل ڈسٹینس رکھا جائے گا, ماسک پہنا جائے گا, کسی کو ہاتھ نہیں لگایا جائے گا. اس پر عمل درآمد گزشتہ روز بھی دیکھنے کو نہیں ملا. وہی صورتحال بالکل آج ہے. لیگی کارکنان کی بڑی تعداد وہاں پہ موجود ہے, پولیس والے موجود ہے, نون لیگ کی لیڈرشپ موجود ہے, شہباز شریف موجود ہے. حالانکہ شہباز شریف جو ہے وہ کینسر کے مریض ہے اور ڈاکٹر نے انہیں شدید جو ہے ان کی میڈیکل رپورٹس میں کہا گیا ہے, سخت الفاظ جب استعمال کیا گیا ڈاکٹر کی جانب سے کہ انہیں سوشل ڈسٹینس برقرار رکھنا چاہیے, ان کی صحت کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. اس ساری صورتحال کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی کسی قسم کا کوئی سماجی فاصلہ نہیں رکھا گیا. کچھ ورکر جو ہیں یہ لیڈرشپ انہوں نے ماسک پہنے ہیں, لیکن زیادہ تر ورکر کی تعداد نے ماسک کا استعمال بالکل نہیں کیا. اس کے ساتھ اگر پولیس والوں کی بات کرتے ہیں, پولیس والوں نے بھی کافی بڑی تعداد موجود ہے. پولیس والوں نے پروٹیکشن شیٹ اور ڈنڈے تو ہاتھ میں اٹھائے ہوئے ہیں, لیکن بہت سے پولیس والے ایسے ہیں جنہوں نے ماسک کا استعمال نہیں کیا, نہ ہی سوشل ڈسٹینس رکھا ہوا ہے. پھر جب کار کو دھکم بیل میں آتے ہیں, اندر گھسنے کی کوشش کرتے ہیں, پولیس والوں کی جانب سے انہیں روکا جاتا ہے. جیسے گزشتہ جو روز بھی خواجہ عمران نذیر کے ساتھ دھکم بیل ہوئی پولیس والوں کی, وہاں بھی کوئی سوشل ڈسٹینس نہیں رکھا گیا, کوئی ماسک کا استعمال نہیں کیا گیا اور ایک دوسرے کے ساتھ لوگ جڑتے رہے. آج بھی صورتحال وہی ہمیں نظر آ رہی ہے. پولیس والے جو ہے وہ کارکنان کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, دوسری جانب جو ورکرز ہیں لیگی وہ اندر جانے کی, ہائی کورٹ کے عدالت کے اندر جانے کی کوشش کر رہے ہیں. وہاں بھی کسی قسم کے سماجی فاصلے کا بالکل خیال نہیں رکھا جا رہا, نہ ہی فاصلے نہ ہی کوئی ماسک پہنا جا رہا. ہم نے پولیس والوں سے اگر بات کی جائے تو وہ ماسک کیوں نہیں پہنتے تھے, ان کا یہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا کام ہے انہیں ماسک پرووائڈ کرنا, وہ خود سے ماسک ان کی ذمہ داری نہیں ہے. یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ ماسک جو ہے انہیں پرووائڈ کون کرے گا. اب پولیس والے
अपनी ड्यूटी दे रहे हैं, वर्कर्स अपनी ड्यूटी पर ममूल हैं और वर्कर्स की जानिब से ये कहा जा रहा है कि वो उनकी ड्यूटी है कि अगर उनकी लीडरशिप अदालत में आती है तो वो उनके इज़हार यकजहती के लिए उनके पास पहुंचे और उनके हक में नारे लगाएं। लेकिन कोरोना वायरस पर जो जितने भी SOPs का फैसला किया गया है उस पर किसी किस्म की अमल दरामद में नजर नहीं आ रही। अमल दरामद नहीं कराया जा रहा। जुबैर साजिद हमारे साथ रहेगा, मजीद उमर हयात से जानेंगे। उमर, बताइएगा आप कहाँ पर मौजूद हैं, क्या मनाजिर देख रहे हैं? जी बिल्कुल, मैं कमरा अदालत के बाहर मौजूद हूँ और इस वक्त जो समाअत है वो शुरू हो चुकी है। शहबाज शरीफ जो है वो भी रोस्टम पर मौजूद है और उनकी वकला की टीम जो है वो दलाइल दे रही है। इससे कबल मियां शहबाज शरीफ जो है वो जुडिशल अकेडमी की गेट से लाहौर हाई कोर्ट में दाखिल हुए हैं। जो वहाँ पर कारकुन मौजूद थे और रहनुमा थे, उन्होंने उनका इस्तकबाल भी किया और नारेबाजी भी की। मियां शहबाज शरीफ ने कारकुनान को देखकर हाथ भी हिलाया। आपको इस हवाले से ये भी बताता चलूँ कि कोरोना वायरस के बाद जो लाहौर हाई कोर्ट में SOP जारी किए गए थे उनकी खुली और सीधी खिलाफवर्जी यहाँ पर देखने में आई है, जबकि कमरा अदालत को जाने वाला रास्ता जो है उसका गेट जो है वो बंद कर दिया जाता है ताकि कारकुनान जो है वो अदालत की तरफ ना जा सके। लेकिन जैसे ही थोड़ा सा रास्ता उनको मिला और कारकुनान के दरवाजा जो जंगला है वो खोल कर और जबरदस्ती अंदर दाखिल हो गए। इससे कबल जो कारकुनान है उनकी की अहलकारों के साथ जो है वो हाथापाई भी हुई और तलख कलामी भी हुई, जबकि कारकुनान आपस में भी एक दूसरे के साथ तलख कलामी करते रहे। अब चूंकि कमरा अदालत में केस की समाअत शुरू हो चुकी है और जो निजी कारकुनान है वो बड़ी तादाद में कमरा अदालत के बाहर भी मौजूद है और जो उनकी क़यादत है उन्होंने सख्ती से उनको मना कर दिया है कि वो शोर न डालें, क्योंकि उनके कायद का केस यहाँ पर ज़ेर समाअत है। अगर कमरा अदालत में शोर गया तो फाजिल जज साहबान जो है वो ठीक है। उमर, ये बताया गया कमरा अदालत में कौन कौन मौजूद है? जी बिल्कुल, कमरा अदालत में इस वक्त जो आजम नजीर सारण है उनके वकील अमजद परवेज जो है वो मौजूद है। आसन बुंड मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल है, हाईकोर्ट बार के जो अहदेदारान है वो भी मौजूद है और जबकि दीगर जो उनकी नून लीग लायर फोरम के वकला जो है वो भी यहाँ पर मौजूद है। जबकि कमरा अदालत में शाहिद खान अब्बासी है, अहसन इकबाल है, राना सनाउल्लाह और दीगर जो निजी कायदीन है वो भी कमरा अदालत में मौजूद है। जी ठीक है, आप हमारे साथ रहेगा उमर हयात। जुबैर साजिद भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी मजीद जान लेते हैं। जी जुबैर, बताएगा फिलहाल आप बाहर के मनासिर क्या देख रहे हैं? पुलिस चूंकि वहाँ बड़ी तादाद में मौजूद है ताकि गिरफ्तारी अमल में लाई जा सके, क्योंकि इसके ज्यादा चांसेस भी जाहिर किए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर अबूरी जमानत की दरख्वास्त जो मुस्तरद कर दी जाती है तो क्या रद्द अमल सामने आ सकता है? नून लीग की जानब से किसी ने या नून लीग की क़यादत में से इस हवाले से कोई बातचीत हुई आपकी? देखिए, अगर ये समाअत शुरू होती है तो अबूरी जमानत अगर मुस्तरद कर दी जाती है तो डेफिनेटली नैब जो है वो शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करेगी, उसके लिए कोशिश करेगी। अब कल भी जब नैब वहां पे पहुंची मुस्लिम लीग नून के मेन मरकजी दफ्तर 180H और उसके बाद शहबाज शरीफ की राजगाह पर, उसके बाद जातीपुरा, तो नैब की जानिब से मौका सामने आया कि हमें शहबाज शरीफ वहां पे नहीं मिले, हमने छापे जरूर मारे लेकिन नहीं मिले और वापस लौट आए। अब देखना ये होगा कि अगर समाअत होती है दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो अबूरी जमानत मुस्तरद हो जाएगी या जमानत मिल जाएगी। अगर जमानत मिल जाएगी तो ये सब कुछ यहीं पे खत्म हो जाएगा, नैब की टीमें वापस चल जाएंगी, शहबाज शरीफ जो है वो बड़ी हो जाएंगी और अपने घर रवाना हो जाएंगे। अगर लेट्स सपोज दूसरी ऑप्शन आती है कि जो अबूरी जमानत है वो मुस्तरद होती है, फिर उसके दो ही तरीकाकार हैं, दो ही ऑप्शन मौजूद हैं। या तो शहबाज शरीफ जो है वो बच निकलने में कामयाब हो जाएंगे या अपनी गिरफ्तारी दे देंगे। जैसे कि कल गिरफ्तारी शहबाज शरीफ की जानिब से नहीं दी गई, नैब ने कोशिश की, तो आज भी लग यूं रहा है कि शायद वो गिरफ्तारी देने के मूड में नहीं है। हमारे लीगी रहनुमाओं से जब बात हुई सुबह तो उनका भी ये कहना है, उन्हें बल्कि इस बात का यकीन है कि उन्हें अबूरी जमानत मिल जाएगी, लेकिन ये तो अदालत ही फैसला करेगी कि अबूरी जमानत मिलेगी या नहीं मिलेगी। अगर तो अबूरी जमानत मिल जाती है तो घर रवाना हो जाएंगे, अगर नहीं मिलेगी तो मुस्लिम नून के जो कारकुन है वो बड़े जज्बाती हैं, वो उनके वो रहनुमाओं के काबू में भी आ रहे। मुस्लिम नून के जो कारकुन है उनका ये कहना है कि हम शदीद एहतजाज करेंगे, माल रोड को बंद कर देंगे और शहबाज शरीफ की गिरफ्तार नहीं होने देंगे। ये तो उनका जज्बात है क्योंकि वो पार्टी के कारकुन है। अगर हम बात करें लीडरशिप, जिसमें शाहिद खान अब्बासी है, राना सनाउल है, राना मसूद है, मरियम औरंगजेब है, जो सीनियर लीडरशिप वहां पे मौजूद है, उनके
سے بات کریں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف کی عبوری ضمانت جو ہے وہ مل جائے گی، ہمیں اس بات کا یقین ہے۔ اگر بالفرض نہیں ملتی تو اس کا لائحہ عمل ابھی طے نہیں کیا گیا ہے۔ شہباز شریف خود ہی فیصلہ کریں گے عدالت کی سماعت کے بعد کہ کیا وہ گرفتاری دیں گے یا پھر بچ نکلنے کا کوئی راستہ اپنائیں گے۔ یہ شہباز شریف کے اوپر چھوڑا ہوا ہے۔ ابھی تک شہباز شریف نے اس بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا کہ اگر ضمانت جو ہے وہ مسترد ہوتی ہے تو اس کا لائحہ عمل کیا ہوگا۔ جی ٹھیک ہے، ابھی کسی لائحہ عمل کا فیصلہ نہیں کیا گیا، ضمانت ہونے کے بعد یا پھر سماعت ہونے کے بعد اس کا فیصلہ کیا جائے گا کہ نون لیگ کی جانب سے کیا ری ایکشن آ سکتا ہے۔ اس سماعت کے حوالے سے ایک بار پھر سے آپ کو اپڈیٹ کریں تو ہائی کورٹ میں شہباز شریف کی درخواست سے ضمانت پر سماعت باقاعدہ شروع ہو چکی ہے۔ جسٹس طارق عباسی پر مشتمل 2 رکنی بینچ درخواست پر سماعت کر رہا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ شہباز شریف کی طرف سے اعظم نذیر تارڑ اور امجد پرویز ایڈوکیٹ پیش ہیں، جبکہ اسپیشل پروسیکیوٹر نائب سید فیصل رضا بخاری بھی عدالت میں ہی موجود ہیں۔ کمرہ عدالت کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، زبیر سے ایک بار پھر سے جان لیتے ہیں کہ عدالت کے باہر کے مناظر کیا ہیں۔ جی زبیر، یہ بتائے گا چونکہ اندر جانے کی اجازت کسی کو نہیں ہے، روکا جا رہا ہے، تو تمام لیگی کارکنان اور رہنما اس وقت کہاں پر موجود ہیں؟ دیکھیں، کمرہ عدالت کے باہر کے مناظر یہ ہیں کہ کمرہ عدالت کا جو دروازہ ہے وہ بند کر دیا گیا ہے، اندر کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے۔ اندر صرف شہباز شریف، شاہین خاقان عباسی، مریم اورنگزیب، رانا ثناء اللہ، عثمان بخاری اور دیگر لیگی رہنما اندر جو ہیں انہیں جانے کی اجازت ہے۔ کچھ اندر موجود ہیں، کچھ باہر موجود ہے۔ اگر بات کریں لیگی ورکرز کی تو ان کو کسی قسم کی کمرہ عدالت میں جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ دوسری جانب لیگی ورکرز کی کوشش یہ ہے کہ وہ اپنے قائد کو دیکھ سکے، کمرہ عدالت میں گھس سکے۔ کمرہ عدالت کا دروازہ جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے، باہر بھی شدید گرمی ہے، دروازہ بند ہونے کے باعث جو ہے کمرہ عدالت کے اندر بھی کافی گرمی ہے۔ تو بڑی یہ جو ایک صورتحال یہ ہے کہ باہر جو ورکرز ہیں ان کی کوشش یہ ہے، ہر ممکن کوشش ہے کہ اندر داخل ہوں۔ اس کے علاوہ پولیس کی ایک تعداد موجود ہے، پولیس جو ہے کمرہ عدالت کے باہر میں موجود ہے، جو ہائی کورٹ کا آتا ہے وہاں بھی موجود ہے، اور پولیس یہ کوشش کر رہی ہے، ورکرز کو یہ بار بار کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ ہائی کورٹ سے باہر چلے جائیں، یہاں تھوڑی دور ہو جائے کمرہ عدالت میں، یہاں پینک سچویشن نہ کریٹ کی جائے۔ لیکن ورکر جو ہے وہ جذباتی ہے، بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ پولیس والے بھی جو ہیں وہ اپنے جو انہیں احکامات ملے ہیں اس پہ عمل درآمد کر رہے ہیں اور مسلسل جو ہے انہیں کوشش کی جا رہی ہے۔ یہاں پہ سب سے بڑا خدشہ یہ ہے کہ یہاں کورونا وائرس کا بہت بڑا خطرہ ہے۔ دوسری جانب ورکر کی بڑی تعداد ہے، پولیس کی بڑی تعداد ہے، وہاں سوشل ڈسٹینس نہ ہونے کے باعث ایک دوسرے کو ہاتھ کی لگ رہا ہے، ایک دوسرے کو جو ہے وہ لوگ گل مل گئے ہیں وہاں پہ، اور ایک جتھا بن چکا ہے۔ اس جتھا بننے کی وجہ سے خدا نہ خواستہ کسی ایک کو بھی کورونا ہوا تو یہ بڑی چین منتقل ہو سکتی ہے۔ بالکل جو ہے وہ بے احتیاطی کی جا رہی ہے، کوئی احتیاط نہیں برتی جا رہی۔ پولیس والوں کو بھی شاید کورونا کا خوف اس طرح نہیں ہے، نہ ہی ورکر کو خوف ہے۔ اب یہ صورتحال بعد میں پتہ چلے کہ خدا نہ خواستہ کسی کو کورونا تو نہیں ہوتا، اور لیکن وہ اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب جو پارٹی لیڈرشپ ہے نون لیگ کی، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کارکن کو کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں اور سوشل ڈسٹینس کے ساتھ انتظار کریں کہ سماعت کب ہوگی اور سماعت کا انتظار کریں۔ لیکن وہ جو میسج ہے لیڈرشپ کی طرف سے وہ کارکن کو کچھ کو پہنچ چکا، کچھ لوگ سائڈ پہ ہٹ گئے اور باقی لوگ جو ہے میجورٹی جو ہے وہ ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اب کمرہ عدالت کی طرف جو راستہ جاتا ہے اس کو بھی بالکل بند کر دیا گیا ہے، وہاں کسی بھی قسم کے کارکن کو آنے کی اجازت نہیں ہے۔ صرف جو لیڈرشپ ہے جس میں شاہین خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ، رانا مشہود، مریم اورنگزیب، عثمان بخاری اور دیگر جو رہنما ہے وہ موجود ہیں، صرف ان کو آنے کی اجازت ہے، اور جو وکلاء ہیں نون کے ان وکلاء کو جو ہے وہ اندر آنے کی اجازت ہے، اور وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کچھ ہی دیر میں سماعت باقاعدہ طور پر شروع ہو جائے۔ ٹھیک ہے زبیر ساجد، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، مزید تفصیلات بھی آپ سے لیتے رہیں گے۔ لاہور رنگ کی اسٹرنگ پر یہ ایکسکلوسیو مناظر کچھ دیر پہلے کے ہیں جو کہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ شہباز شریف کمرہ عدالت میں اس وقت موجود ہیں، اور کچھ دیر پہلے جب وہ ہائی کورٹ پہنچے تو کارکنان بڑی تعداد میں وہیں پر موجود تھے، لیکن تمام کارکنان لیگی قیادت کو اندر جانے کی اجازت فی الحال نہیں ہے۔ لیکن پولیس کی باہری نفری کو باہر ہی تعینات کیا گیا ہے، کیونکہ زیادہ چانسز اس چیز کے ظاہر کیے گئے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آج گرفتاری ہو جائے، لیکن کسی بھی لائحہ عمل کا آغاز جو ہے، کسی لائحہ عمل کا فیصلہ سماعت ختم ہونے کے بعد ہی کیا جائے گا۔ جی عمر، آپ بتائے گا کیونکہ عدالت میں یہ سماعت جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، کتنی دیر تک یہ سماعت چلتی رہے گی؟ جی بالکل، یہ کہ جو شبانہ نیب ہے انہوں نے مستلب کر لیا اور پروسیکیوٹر نیب اتاری ہیں۔ نیب کی جو شریک کے پوری ضمانت کی حفاظت کرنے کا لیا کہ نیب وہ شریف کی عبوری کے
مفت کرے گی اور اس کو اپنے دلائل کے لیے ایسے قبل شریف کے جو ہے روسٹر پر آئے انہیں عدالت نے کیا کہ میاں شریف کی طرح شہباز شریف کے مقصد نے کہا کہ شہباز شریف کے پیشنٹ ہیں اور وہ کمرہ عدالت میں خود ہیں. عدالت نے استفسار کیا آپ کو نیب سے گرفتاری کہا ہے. شہباز جو ہے انہوں نے کہا جو نیب نے معلومات دے دیا لیکن جو نیب ہے وہ کرنے کے لیے بیدار. شہباز شریف کی عدالت نے یاد کیا کہ شہباز پر ہے امجد پرویز ایڈوکیٹ شہباز ہیں ان کا یہ کہنا شہباز شریف کے خلاف نیب کا موجود ہے سب کے عدالت نے شہباز شریف کو عبوری ضمانت کر لی ہے اور 5 لاکھ مچل کے جمع کا حکم جاری کیا ہے اور نوٹس دیتے ہوئے نیب سے ضمانت کر لیا ہے. اس طرح کیس کے ٹھیک ہے عمر حیات، آپ ہمارے ساتھ رہے گا، مزید تفصیلات بھی اس حوالے سے لیں گے. ایک بار پھر سے سماعت کا حوالہ آپ سے شیئر کریں تو سماعت کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے اور اب اس وقت سماعت کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کنفرم کیا گیا کہ سماعت میں اگر عبوری ضمانت کو مسترد کیا جاتا ہے تو لیگی کارکنان کی جانب سے کیا رد عمل سامنے آتا ہے. لیکن اگر عدالت کے باہر کے مناظر کی بات کی جائے تو کرونا وائرس کے پیش نظر بھی اس وقت وہاں پر نہ ہی سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھا گیا ہے، لوگ آپس میں گتھم گتھا بھی ہو رہے ہیں اور لوگ بڑی تعداد میں وہاں پر موجود ہیں. کسی نے ماسک پہنا ہے اور کسی نے نہیں اور تمام SOPs کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. زبیر ساجد وہیں پر موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. جی زبیر بتائے گا، چونکہ آپ عدالت کے باہر موجود ہیں، لیگی قیادت کے آپ نے نام لیے کہ وہ بھی ساری اعلیٰ قیادت وہاں پر موجود ہے، لیکن کارکنان چکے ہیں وہ دیگر بڑی تعداد میں موجود ہے. کیا اعلیٰ قیادت کی جانب سے انہیں یہ نہیں کہا گیا کہ کرونا وائرس کے پیش نظر آپ وہاں پر موجود نہ رہیں اور رش نہ ڈالیں؟ دیکھیں شہباز شریف کی جانب سے یہ گزشتہ روز بھی ہدایت دی گئی تھی، آج بھی ہدایت دی گئی ہے کارکنان کو کہ کارکن جو ہے وہ عدالت نہ پہنچے. کرونا وائرس کا خطرہ ہے، جو ہے وہاں سوشل ڈسٹینس کو خیال نہیں رکھا جاتا، لیکن کارکن جو ہے وہ جذباتی ہیں، وہ اپنے لیڈر کا دیدار کرنا چاہتے تھے. بہت سے لوگ کارکن ایسے بھی تھے جب شہباز شریف پہنچے تو ان کے ساتھ سیلفیاں بنانے میں جو ہے وہ کوشش کرتے رہے. ٹھیک ہے زبیر، مزید تفصیلات بھی آپ سے لیں گے. اہم خبر موصول ہوئی ہے جو آپ تک پہنچائیں گے. عبوری ضمانت کو منظور کر لیا گیا ہے، کمرہ عدالت سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. میاں محمد شہباز شریف کی عبوری ضمانت کو اب منظور کر لیا گیا ہے. شہباز شریف کے خلاف کسی سٹیج پر بھی عدالت کا یہ استفسار سامنے آیا ہے. ایک بار پھر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، لاہور کی اسکرین پر مناظر کچھ دیر پہلے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن کمرہ عدالت سے اگر آپ کو اپڈیٹ کریں تو سماعت کا احوال یہ ہے کہ اب عبوری ضمانت میاں محمد شہباز شریف کی منظور کر لی گئی ہے. آمدن سے زائد سجات اور منی لانڈرنگ کا ایک کیس ہے، نیب طلبی کی تھی اور نیب طلبی پر میاں محمد شہباز شریف نیب میں چونکہ پیش نہیں ہوئے تھے اور آج عبوری ضمانت کی درخواست مقرر کی گئی تھی جس پر آج سماعت ہوئی ہے اور سماعت کے بعد آپ کو اس فیصلے کے حوالے سے اپڈیٹ کریں تو میاں محمد شہباز شریف کی عبوری ضمانت اب منظور کر لی گئی ہے. شہباز شریف کی عبوری ضمانت منظور کر لی گئی ہے. اہم خبر ہے جس سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ شہباز شریف کی عبوری درخواست ضمانت کو منظور کر لیا گیا ہے. عدالت کی جانب سے استفسار کیا گیا کہ شہباز شریف کے خلاف کیس کس سٹیج پر ہے، جس پر شہباز شریف کے وکیل کی جانب سے یہ کہا گیا کہ شہباز شریف کے خلاف کیس انویسٹیگیشن کی سٹیج پر ہے اور عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ نیب والے کہاں ہیں، روسٹرم پر آئے، جس کے بعد عدالت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ نیب شہباز شریف کی درخواست ضمانت کی مخالفت کرتا ہے، جس پر وکیل نیب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ نیب شہباز شریف کی ضمانت کی مخالفت کرے گا. اہم خبر ہے جس سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ شہباز شریف کی عبوری ضمانت منظور کر لی گئی ہے. ایک بار پھر سے آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے. شہباز شریف کی آمدن سے زائد اثاثجات اور منی لانڈرنگ کیس میں نیب طلبی کا یہ معاملہ ہے. لاہور ہائی کورٹ میں شہباز شریف کی عبوری درخواست پر یہ ضمانت جو تھی وہ اس کی سماعت ابھی ہو رہی تھی. سماعت کا حوالہ آپ سے شیئر کریں تو یہ عبوری ضمانت اب منظور کر لی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی آمدن سے زائد اثاثجات اور منی لانڈرنگ کیس میں نیب طلبی سے متعلق لاہور ہائی کورٹ میں آج 2 رکنی بینچ ہے جس نے یہ سماعت کی ہے اور شہباز شریف کی عبوری درخواست سے ضمانت پر سماعت ہو رہی تھی جو کہ اب عبوری ضمانت منظور کر لی گئی ہے. صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف عبوری ضمانت کے لیے آج ہائی کورٹ میں 2 رکنی بینچ کے روبرو پیش ہوئے اور 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنایا ہے کہ عبوری ضمانت کو مسترد نہیں کیا گیا بلکہ منظور کر لیا گیا ہے اور اب نیب کی جانب سے شہباز شریف کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. جبکہ اگر باہر کے مناظر کی بات کی جائے تو میاں محمد شہباز شریف کی ممکنہ گرفتاری کے لیے
पुलिस की भारी नफरी पहले ही हाई कोर्ट पहुंच चुकी है, दाखिली गेट्स पर मौजूद है और वहां पर मौजूद कारकुनान को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। एक बार फिर से आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना है कि शहबाज शरीफ को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, तमाम रियासती इदारे जो है वो मुझे मशकूक लगते हैं। और अगर मरियम औरंगजेब की बात की जाए तो उन्होंने भी वहां पर मौजूद मीडिया से गुफ्तगू की। उनका यह कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से पूरे मुल्क को मुंसलिक कर दिया गया है और इदारे बिल्कुल बाइस नजर आते हैं। एक बार फिर से बात कर लेते हैं उमर हयात से। जी उमर बताएगा, फैसला आ चुका है? जी बिल्कुल, हाईकोर्ट के दौर में शहबाज की जमानत मंजूर कर ली है और जो उनकी अबूरी जो है वो मंजूर है, वो गिरफ्तारी है। शहबाज को 10 लाख रुपए के मुकदमा करवाने का भी जारी किया है अदालत से। ठीक है, कमरे अदालत से हमें उमर हयात अपडेट कर रहे थे। अगर बाहर की बात की जाए तो जुबैर साजिद वहीं पर मौजूद है, उनसे जान लेते हैं। जी जुबैर बताएगा, अदालत की जानिब से अबूरी जमानत जो है वो मंजूर कर ली गई है, कारकुनान का क्या रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, जश्न मनाया जा रहा है? जी देखिए, जैसे ही कारकुनान को कमरा अदालत के बाहर पता चला कि शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है, तो कारकुनान में एक जश्न की लहर दौर पड़ी है। कारकुनान जो है जश्न जो है मना रहे हैं, सेलिब्रेशन कर रहे हैं और शहबाज शरीफ जिंदाबाद के नारे भी लगा रहे हैं, मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। कारकुनान जो है वो इस वक्त भंगड़े भी डाल रहे हैं, वो इंजॉय कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जीत हाकी हुई है और शहबाज शरीफ जीत चुके हैं। जबकि दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो नैब की जो फोर्स थी कमरा अदालत के बाहर, सिक्योरिटी के लोग थे, नैब अफसरान मौजूद थे, वो खामोशी से जो है अपनी गाड़ियों की तरफ रवाना हो चुके हैं, क्योंकि अब अदालत के अहकाम है कि शहबाज शरीफ को जो है वो गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, उन्हें अबूरी जमानत दे दी गई है। अब नैब उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकती, लिहाजा नैब के अफसरान जो है वो वापस रवाना होना शुरू हो चुके हैं। और दूसरी जानिब जो मुस्लिम नून के कारकुनान है वो कमरा अदालत के बाहर और हाई कोर्ट हादसे के बाहर मेन माल रोड पे जो कारकुनान मौजूद थे उन तक भी ये खबर पहुंच चुकी है और वो भी जो है जश्न मना रहे हैं, वो नारेबाजी कर रहे हैं और उनको भी ये हदायत की गई है पार्टी लीडरशिप की जानिब से कि अब आप वापस घरों को जाना शुरू हो जाए, ताकि कोरोना वायरस के पेश नजर जो SOPs है उस पर अमल दरामद कराने की कोशिश भी की जा रही है। अब पुलिस की भारी नफरी जो तैनात सिक्योरिटी की ड्यूटी पर ममूर थी वो भी जो है वो वापस रवाना होना शुरू हो चुकी है, उन्हें भी अहकाम मिलने लगे हैं कि वापस चले जाए, क्योंकि आप समझ लें कि असल शो खत्म हो चुका है। असल शो जो है वो यही था कि शहबाज शरीफ आए, समात हुई और कारकुन कटे हुए। अब ये बुरी जमानत मिल चुकी है तो शहबाज शरीफ जो है वो भी खुश है और कमरा अदालत के अंदर जो है शाहद खान अब्बासी, राना मसूद और मरियम औरंगजेब वो भी आपस में एक दूसरे को मुबारकबादें दे रहे हैं और खुशी का इजहार कर रहे हैं। और शहबाज शरीफ को सबसे पहले जो है शाहद खान अब्बासी ने भी मुबारकबाद दी कि आपको मुबारक हो, आपको बुरी जमानत मिल चुकी है। अब आस्ता आस्ता रश कम होना शुरू होगा तो आस्ता आस्ता जो है वो लीडरशिप कमरा अदालत से बाहर आएगी और शहबाज शरीफ जो है फिर और अपनी राहत का रवाना हो जाएगी। कारकुनान के से जश्न मनाया जा रहा है। उमर आप ये बताएगा कब तक नैब को इन्हें गिरफ्तार करने से रोका गया है? शहबाज 17 जून का गिरफ्तारी से रोका गया। अदालत के हवाले से उनकी जमानत जो है वो जून तक मंजूरी है और हिदायत की गई है कि इस हवाले से। ठीक है, उमर हयात हम इस हवाले से अपडेट करे थे। नैब को 17 जून तक शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया गया है। अदालत का 5 लाख के जमानती मचल के जमा कराने का हुक्म भी सामने आया है। अहम खबर है जो आप तक पहुंचा रहे हैं। एक बार फिर से आपको इस हवाले से अपडेट करेंगे कि शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत अब मंजूर कर ली गई है। हाई कोर्ट का दुरुकनी बेंच है जिसने आज इस पर समाअत की है। और अगर बात की जाए केस की तो एक केस है आमदन से ज्यादा अखराजात का और मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, जिसमें नाब तलबी का ये मामला है। लाहौर हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की अबूरी दरखास्त से जमानत अब मंजूर कर ली गई है। 17 जून तक नैब को ना गिरफ्तार करने के अहकाम जारी किए गए हैं, जबकि 5 लाख के जमानती मचल के रजिस्ट्रार को जमा कराने का हुक्म अदालत की जानिब से ही दिया गया है। शहबाज शरीफ की आमदन से ज़ायद अखराजात केस में अबूरी जमानत को मंजूर कर लिया गया है। हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है।
हाई कोर्ट ने नाब को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। हाई कोर्ट ने नाब को 17 जून तक शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। अदालत का 5 लाख के जमानती मुचलके डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा कराने का हुक्म भी दे दिया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ की आमदन से जायद असासाजात केस में अबूरी जमानत को मंजूर कर लिया गया है। अदालत की जानिब से 5 लाख के जमानती मुचलके डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा कराने का हुक्म भी दिया गया है, जबकि हाई कोर्ट ने नाब को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। हाई कोर्ट ने नाब को 17 जून तक शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। अहम खबर है जो आप तक पहुंचा रहे हैं। एक बार फिर से आपको इसी हवाले से अपडेट करेंगे। अदालत के बाहर की मनासिर की अगर बात की जाए तो शहबाज शरीफ की अबूरी दरख्वास्त से जमानत मंजूर होने के बाद बड़ी तादाद में कारकुनान वहां पर जश्न मना रहे हैं और SOPs को बिल्कुल फॉलो नहीं किया जा रहा। किसी ने मास्क पहना है और किसी ने नहीं पहना और तमाम कारकुनान वहीं पर मौजूद है। चूंकि कारकुनान और लीगी रहनुमाओं को अंदर जाने से मना किया गया, लेकिन अदालत के बाहर ही कारकुनान बड़ी तादाद में मौजूद है। कारकुनान के साथ साथ पुलिस की भारी नफरी भी वहीं पर मौजूद है। चूंकि ज्यादा चांसेस इस चीज के थे कि वहां पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, इसलिए तमाम पुलिस एहलकारों को वहां पर ही तैनात किया गया। ताज़ा तरीन मनासिर क्या है जान लेते हैं जुबैर साजिद से। जी जुबैर, बताएगा फिलहाल आप क्या मनासिर देख रहे हैं? जी जुबैर, अगर आप सुन पा रहे तो अपडेट कीजिए इस हवाले से कि आप फिलहाल वहां पर क्या मनासिर देख रहे हैं। जुबैर से राब्ता बहाल करके अदालत के बाहर के मनासिर के हवाले से एक बार फिर से आपको अपडेट करेंगे, चूंकि कारकुनान बड़ी तादाद में वहीं पर मौजूद हैं और शहबाज शरीफ को अब तक कमरे अदालत से बाहर नहीं लाया गया। उस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। कमरे अदालत की अगर बात की जाए तो वहां पर 2 रुकनी बेंच है जिसने इस केस पर आज समाअत की है और समाअत का फैसला कुछ यूं आया है कि 17 जून तक नाब को मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से मना कर दिया गया है, जबकि 5 लाख के जमानती मुचलके जमा कराने का हुक्म भी अदालत की जानिब से ही दिया गया है। शहबाज शरीफ की आमदन से जायद असासाजात केस में अबूरी जमानत को मंजूर कर लिया गया है। हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। हाई कोर्ट ने नाब को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से भी रोक दिया है। कारकुनान की बड़ी तादाद इस वक्त वहाँ पर मौजूद है और कारकुनान की जानिब से खुशी का इजहार भी किया जा रहा है। हाई कोर्ट ने नाब को 17 जून तक शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है, जबकि अदालत की जानिब से ये हुक्म भी दिया गया है कि 5 लाख के जमानती मुचलके भी जमा कराएं। शहबाज शरीफ की आमदन से जायद असासाजात केस में अबूरी जमानत को मंजूर कर लिया गया है। कारकुनान की बड़ी तादाद इस वक्त वहाँ पर मौजूद है और कारकुनान की जानिब से खुशी का इजहार भी किया जा रहा है। अदालत का 5 लाख के जमानती मुचलके डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा कराने का हुक्म भी दिया गया है। आपको अपडेट करें कि हाई कोर्ट के गिरदनवाह में भी पुलिस ने इस वक्त बैरियर्स लगा रखे हैं और किसी को भी अब भी वहां अंदर जाने की इजाजत नहीं है। आपको बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ की आमदन से जायद असासाजात केस में अबूरी जमानत को मंजूर कर लिया गया है। कारकुनान की बड़ी तादाद इस वक्त वहां पर मौजूद है और उनकी जानिब से खुशी का इजहार भी किया जा रहा है और हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। हाई कोर्ट ने नाब को 17 जून तक शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। अदालत ने 5 लाख के जमानती मुचलके डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा कराने का हुक्म भी दिया है। हाई कोर्ट ने नाब को 17 जून तक शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। हाई कोर्ट ने नाब को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। शहबाज शरीफ की आमदन से जायद असासाजात केस में अबूरी जमानत को मंजूर कर लिया गया है, जबकि अदालत की जानिब से यह हुक्म दिया गया है कि 5 लाख के जमानती मुचलके डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा कराए जाएं। एक बार फिर से आपको इसी हवाले से अपडेट करें। हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है और हाई कोर्ट ने नाब को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। शहबाज शरीफ की आमदन से जायद असासाजात केस में अबूरी जमानत को मंजूर कर लिया गया है। ये मनाजिर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कारकुनान की बड़ी तादाद वहां पर मौजूद है और उनकी जानिब से इस फैसले पर खुशी का इजहार किया जा रहा है और कोरोना वायरस के पेश नज़र SOPs को फॉलो नहीं किया जा रहा। हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। हाई कोर्ट ने नाब को शहबाज शरीफ को 17 जून तक गिरफ्तार करने से रोक दिया है और अदालत की जानिब से यह हुक्म भी दिया गया है कि 5 लाख के जमानती मुचलके डेप्यूटी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा कराए जाएं। आपको बता रहे हैं कि हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है।
हाई कोर्ट ने नैब को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया है। ये मनाजिर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कारकुनान की बड़ी तादाद इस वक्त वहाँ पर मौजूद है और ये फैसला आने के बाद कारकुनान की जानिब से खुशी का इजहार किया जा रहा है। अहम समात का अहम फैसला आया है और कारकुनान की बड़ी तादाद इस फैसले पर खुशी का इजहार कर रही है। ये मनाजिर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कारकुनान की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद है और इस फैसले के आने के बाद कारकुनान की जानिब से खुशी का इजहार किया जा रहा है। लाहौर की स्क्रीन पर एक्सक्लूसिव मनाजिर आप देख सकते हैं अदालत के बाहर। ये मनाजिर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कारकुनान की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद है और कारकुनान की जानिब से इस फैसले के बाद खुशी का इजहार भी किया जा रहा है। जल्दी उठ गए थे तो उसी दौरान जो है ये मालूम पड़ा कि नैब जो है वो उनके घर पे रेड करने की जो है वो तैयारी कर रही है। तो इस दौरान फिर वो वापस जो है वो घर नहीं गए। फिर आपने मशवरा दिया घर में देखिए जब एक साहिल अदालत के दरवाजे पे पहुंच जाए तो उसकी पटिशन दायर हो जाए और वो जो है हेयरिंग के लिए फिक्स हो जाए तो उसके बाद एक प्रिंसिपल है, ये रूल ऑफ लॉ है कि उसके बाद कोई भी अथॉरिटी या नॉन इम्पोर्टेंट एजेंसी जो है वो गिरफ्तार करने की बजाय या उसके घर पे रेड करने की बजाय वो अदालत आती है। तो ये कल जो एक्ट था नैब का हुकूमती जबर के तहत राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू आपने सुनी। उनका कहना था कि शहबाज शरीफ के आने से पहले ही हाई कोर्ट को सील कर दिया गया था। हुकूमत अपोजिशन की आवाज दबाना चाहती है, ये कहा गया सदर मुस्लिम लीग नून पंजाब राना सनाउल्लाह की जानिब से। उन्होंने मजीद कहा कि रियासती इदारों का किरदार मशकूक हो चुका है। मजीद उन्होंने कहा कि हुकूमत अपोजिशन की आवाज दबाना चाहती है। शहबाज शरीफ के आने से पहले ही हाई कोर्ट को सील कर दिया गया था।